वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल हल्के कुल्लिहिम। आमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको नूर मुस्तफ़ा, रहमत मुस्तफ़ा और मोहब्बत मुस्तफ़ा अता फरमाए ताकि हम सब ईमान वाले बन जाएं। और यही कुरान का मकसद है कि हम कुरान के दर से हम रहमान तक पहुंच जाएं। आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली निगाह का सदका सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 37 का मुतालिया करने जा रहे हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें हमें तफक्कर, तदब्बर, तफक्को और इससे तज़किया और हिदायत लेने वाला बनाए ताकि हम सब कुरान का जो मकसद है इसका इत्तबा करने वाले बन जाएं। तो नियत हमेशा हसीन किया करें, आला किया करें ताकि अल्लाह ताला हमारी नियत का हुस्न देखकर और इखलास देखकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हमारे पिछले गुनाहों को मुआफ़ फरमा दे। तो सूरह बकरा की आयत नंबर 37 का आगाज़ कैसे होता है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप आयत को देखें ताकि आपको भी समझ आए कि कुरान में तफक्कर और तदब्बर कैसे करते हैं। पहले हम इकरा करेंगे, फिर तफक्कर करेंगे, फिर तदब्बर और फिर तफक्को तक लेके जाएंगे और फिर इससे तज़किया लेने की कोशिश करेंगे और फिर इससे हिदायत कोई नतीजा निकाल के हिदायत लेंगे और फिर हम अल्लाह ताला से इत्तबा की दुआ करके उठेंगे। ये होता है आयात के ज़रिए मुजाहिदा करना। और इस तरह जब आप कुरान पाक को पढ़ते हैं तो फिर अल्लाह ताला इससे जो हमारे दिलों पर जंग लगे हुए हैं ना, और जो शैतान ने पर्दे डाले होते हैं, फिर वो अल्लाह के कलाम के नूर से वो हिजाबात उठने शुरू हो जाते हैं, वो पर्दे हटने शुरू हो जाते हैं और हमारा जो मन है ना वो धुर कलिमात। आप अल्फाज को देखें, ये उर्दू से मिलते जुलते हैं ना, कलिमातिन कुछ कलिमात कुछ कलमे, फताबा फिर उसने तौबा की, फताबा के अंदर देखें ताबा तौबा की, अलैहि उसकी, तौबा कबूल की उसकी। अल्लाह ताला ने तौबा कबूल की आदम अलैहिस्सलाम की। इन्नहु बेशक वो तव्वाब अत-तव्वाब, उसने तौबा इसलिए कबूल की कि वो अत-तव्वाब है। यानी अल्लाह ने अपने नाम का सदका, अपनी सिफात का सदका दिया। अत-तव्वाबु वो तौबा कबूल करने वाला है, व अर्रहीम और वो रहम फरमाने वाला है। तो इसका अब बा मुहावरा तर्जुमा देखें। बा मुहावरा तर्जुमा कैसे बनेगा? फिर आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलिमात सीखे और माफ़ी मांगी तो उसने उनका कसूर माफ़ कर दिया। बेशक वो माफ़ करने वाला और साहिबे रहम है। ये है इस आयत का तर्जुमा, जो कि आता है इकरा के दर्जे में आता है। ये पहला कदम है, इकरा पहला कदम है। जो हमने पहले तजवीद सीखी वो भी पहला कदम है। तजवीद और इकरा ये दोनों पहला कदम है कुरान सीखने के। और आप सोचें, हमने सारी ज़िंदगी पहले कदम पे गुजार दी है। दूसरा कदम है कुरान समझने का तफक्कर करना, और फिर तीसरा कदम है तदब्बर। तदब्बर का मतलब होता है उसकी गहराई में उतरना। और फिर चौथा कदम होता है तफक्को, उसको समझना कि इसमें मेरे लिए क्या है, ये समझने की कोशिश करना कि इसमें मेरे लिए क्या पैगाम है, उसको तफक्को कहते हैं। मुझे क्या इसमें से हासिल हुआ, वो तफक्को होगा जो आपको हासिल होगा। और फिर अगली मंजिल आती है तज़किया। और फिर मैंने इस आयत को समझने के बाद मैंने इस पर अपने मन को पाक करना, अमल करना शुरू कर दिया।
तज़किया लेना शुरू कर दिया, अपनी नफ्स कुशी मैंने शुरू कर दी। और इससे फिर होगा क्या, जब मैं नफ्स कुशी करूँगी कुरान से, इसको मुजाहिदा कहते हैं कि समझ के मैं उससे अपने ऊपर अमल करूँगी, ये नफ्स के ऊपर इसको लगाऊंगी, तो फिर मेरा नफ्स कमज़ोर होगा और मेरी रूह ताकतवर होगी। और फिर मुझे तज़किया के बाद इस कुरान से, आयात से हिदायत मिलेगी। और फिर मैं हिदायत जब मुझे मिल जाएगी, गाइडेंस, क्लियर मैसेज, तो फिर मैं उस पर अमल करके इस कुरान का मकसद पूरा करूँगी। और आपको मालूम है ये बात कि कुरान में देखें 6666 आयतें हैं। अल्लाह ताला के इतने पैगामात आपके लिए आए हुए हैं, इसीलिए अल्लाह ने आपको ज़िंदगी भी दी है, 60-70 साल की दी हुई है। ये जो मेरे पैगामात हैं ना, एक एक पैगाम को खोलना, तफक्कर, तदब्बर, तफक्को करना और इससे तज़किया लेना, नूर लेना और इससे हिदायत लेना और इसका इत्तबा करना, इस तरह मेरी तरफ आने का रास्ता लेना। और आप सोचें, हमने अल्लाह तक जाने का रास्ता लिया ही नहीं था। ये रास्ता अल्लाह तक जो जाता है ना, ये कुरान से जाता है और कुरान की आयात से जाता है। जैसे हम आज के दौर में तो बड़ा ही समझना आसान होता है, जैसे गूगल मैप है, गूगल मैप पे हम डालें तो हम मंजिल तक पहुंच जाते हैं। तो कुरान जो है ना, अल्लाह तक पहुंचने का गूगल मैप है। आयत बाय आयत जाएं। जैसे गूगल मैप में आप डाल देते हैं ना डेस्टिनेशन, और आप गली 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 जाते हैं, रोड रोड जाते हैं, रोड बाय रोड जाते हैं ना, इसी तरह अल्लाह तक पहुंचने का जो गूगल मैप है वो कुरान की आयत है। एक एक आयत से हम होते हुए गुजरेंगे, ठीक है, आयत से हम आयत से गुजरते जाएंगे, उतना ही हम अल्लाह के करीब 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 होते जाएंगे, पाक साफ होते जाएंगे। हमारी अपनी मंजिलें तय होती जाएंगी, यानी कि हम ज़ालिमीन, जाहिलीन, गाफिलीन से निकलकर मुस्लिमीन, मुत्तकीन, सालिहीन, मोहसिनीन, इस तरह हमारी अपनी मंजिलें भी तय होंगी और हमारा नफ्स भी तरक्की करेगा। और हम एक दिन आएगा कि हम अपनी मंजिल नफ्स मुतमइन्ना तक पहुंच जाएंगे। अगर हम इस गूगल मैप के पीछे चलते रहे, इसके रास्ते पर चलते रहे, तो एक दिन मंजिल पर पहुंच जाएंगे। और मंजिल क्या है? रिज़ाए खुदा, इत्तबाए मुस्तफ़ा। आप समझ रहे हैं? मैं आपको कुरान को समझने का सलीका सिखा रही हूँ। आप समझ रहे हैं? हमें कुरान समझने का सलीका भी नहीं पता कि इसको समझना कैसे है। तो मैंने आपको आज वो बताया है कि एक एक आयत को लेके चलना है और इससे हमने अपने मन के पर्दे हटाकर अल्लाह की कुर्बत में, अल्लाह के कुर्बत का ये सफ़र है। हर सालिक ये सफ़र करता है, जो अल्लाह के रास्ते का मुसाफिर होता है ना, वो इस तरह सफ़र करता है और एक दिन अपनी रब की रज़ा तक पहुंच जाता है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम मिलकर बैठें, जैसे हम बैठे हुए हैं, मिलकर मुजाहिदा करें। ये मुजाहिदा है जो हम कर रहे हैं ना, इसको कहते हैं व तवासो बिल हक व तवासो बिल सब्र। हक को समझने के लिए हम मिल के बैठे हुए हैं और इसके लिए हम तवासो बिल हक व तवासो बिल सब्र, इसको सब्र से, तवज्जो से समझना है और इसको तवातर के साथ, तरतीब के साथ समझना है, तसलसल के साथ समझना है और इस्तकामत के साथ समझना है। तो ही कड़ी से कड़ी मिलेगी, बात से बात समझ आएगी, तो नुक्ते मिलेंगे, तो फिर पूरी बात, पूरा पैगाम समझ आएगा। और मैं आपको गहरी बात बताऊं, आप खुद से घर बैठ के आयत को कुरान को समझ नहीं सकते, क्योंकि इसके नुक्ते कहीं और होते हैं। आप समझ रहे हैं? कुरान की एक बात यहाँ है, इसके नुक्ते कुरान में कहीं और हैं। तो आपको नहीं पता कि इस नुक्ते से अगला नुक्ता कौन सा मिलाना है। आपको नहीं पता होगा घर में खुद से कि इसकी अगली कड़ी कौन सी है। इसलिए आपको किसी उस्ताद की ज़रूरत होती है जो आपको नुक्ते से नुक्ते, कड़ियों से कड़ियाँ मिलाकर पूरी बात, पूरा पैगाम, पूरी नसीहत समझाए, जो अल्लाह ताला आपको
فرما رہا ہے تاکہ آپ کی منزلیں طے ہوتی جائیں. یہ ہم منزلیں طے کر رہے ہیں قرآن کی آیات کے ذریعے نا. یہ آپ کا مجاہدہ بھی ہو رہا ہے اور آپ کی منزلیں بھی طے ہو رہی ہیں. اس کو صرف آیتیں نہ سمجھیں، یہ منزلیں ہیں، یہ درجے ہیں جو آپ آیات کے ذریعے طے کر رہے ہیں. اور ہم دیکھیں کتنا حسین ہے یہ سفر. ہم سب قرآن کے ہم سفر ہیں. سوچیں ذرا یہ بات. آپ نے تو بس اپنے زندگی کے ہم سفر دیکھے ہوئے نا. آپ نے تو ایک ہی ٹرم پڑی ہوئی ہے، زندگی کا ہم سفر. تو ہم جو ہیں اس وقت قرآن کے ہم سفر ہیں. اور یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ قرآن کا کوئی ہم سفر ہو جائے، کیونکہ یہ سفر پھر اللہ کی رضا پہ جا کے ختم ہوتا ہے. تو اس آیت مبارکہ میں اسی لیے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سورۃ بقرہ میں شروع میں ہی آغاز میں ہی اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا قصہ اللہ تعالیٰ سنا رہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں سفر کروا رہا ہے، اپنی طرف آنے کا منزلیں طے کروا رہا ہے ہمیں. اگر ہم غور کریں نا تو ہر آیت سے ہمیں کوئی نہ کوئی نقطہ، کوئی نہ کوئی اپنا حصہ، آگے جانے کا سلسلہ، آیت کا اگلی آیت سے رابطہ اور اللہ تک پہنچنے کا راستہ ملتا ہے. لیکن یہ آپ خود سے ڈھونڈ نہیں سکتے. آپ کو ایک استاد چاہیے جو آپ کو یہ رابطہ، یہ ضابطہ اور یہ راستہ دکھائے، اور آپ کو یہ منزلیں جو مکاشفہ کی ہوتی ہیں، مراقبہ کی ہوتی ہیں، اور اس سے پھر اللہ کی قربت تک پہنچائے. اور اس کی شرط کیا ہے؟ من پاک اور نیت صاف. جو بندہ من پاک اور نیت صاف لے کے قرآن کے سمندر میں اترے گا نا، پھر اللہ تعالیٰ اس کو نور، شفا، برکت، عزت اور سکینہ عطا فرمائے گا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اگر ہم قرآن کے سمندر میں اتریں اور ہمارا اپنا ہی من پاک اور نیت صاف نہیں ہے نا اگر، تو پھر ہمیں قرآن سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو اس لیے بھی آپ کو ایک استاد کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ اگر آپ کا وہ درجہ نہیں بھی ہے جہاں سے آپ کو قرآن سے نور، نقطے اور اللہ تک پہنچنے کا سلسلہ اور راستہ ملے، تو آپ کا استاد آپ کو وہ راستہ دکھا دیتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ آپ کا بھی من پاک اور نیت صاف ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور آپ کو بھی پھر راستہ نظر آنے لگ جاتا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اس نیت سے آپ نے آیت کا مطالعہ کرنا ہے کہ ہم نے اس سے کچھ حاصل کرنا ہے. کیونکہ یہ دیکھیں، یہ ہم نے کتنی بار یہ قصہ پڑھا ہوا ہے کہ نہیں؟ سورۃ بقرہ کو ہم نے کتنی بار پڑھا ہوا ہے. لیکن اصل جو بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے پڑھ کے حاصل کیا کیا. آج ہم نے وہ دیکھنا ہے. ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہر آیت میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی نصیحت ہے، کوئی نہ کوئی آپ کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے اندر اطاعت کا، عظمت کا، رحمت کا، برکت کا، عزت کا، نعمت کا، آخرت کا کوئی نہ کوئی پہلو اللہ نے رکھا ہوا ہوتا ہے. لیکن ہم تو ایسے ہی پڑھ کے گزر جاتے ہیں. ہم کوئی بھی اس کے اندر سے نصیحت، عبرت، حقیقت، معرفت کو ہم حاصل نہیں کرتے، کیونکہ ہم تفکر اور تدبر اور تفقع نہیں کرتے. یہ فرق ہوتا ہے خود پڑھنے میں اور ایک استاد کے ساتھ پڑھنے میں، کیونکہ استاد آپ کو یہ منزلیں ساتھ ساتھ دکھاتا جاتا ہے، آپ کا سلسلہ، رابطہ اور راستہ اللہ تک بناتا جاتا ہے، اور آپ کو کسی منزل کی طرف لے جاتا ہے. اور یہی اللہ چاہتا ہے، میں آپ کو بتاؤں، یہی اللہ چاہتا ہے کہ آیات کے ذریعے ہم اللہ کے پیغامات کو سمجھیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو جنات سجائی ہوئی ہیں نا، اس طرف کا راستہ لیں. تو آیت جو ہوتی ہے نا، یہ جو آیت ہے، یہ جو ہم نے آیت پڑھی ہے، فَتَلَقَّىٰ آدَمَ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. یہ ظاہر ہے، صرف یہ بات نوٹ کریں، یہ ظاہر ہے
اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ کے بہت سی اس کے اندر پیغامات ہیں، الہامات ہیں، مکاشفات ہیں، ہمارے لیے نصیحت ہے، عبرت ہے، حقیقت ہے، معرفت ہے، اللہ تک پہنچنے کا رابطہ ہے، ضابطہ ہے، راستہ ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ اصل میں اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھا بہت کچھ رہا ہوتا ہے، بتا بہت کچھ رہا ہوتا ہے، اور سامنے اللہ نے صرف ایک آیت رکھی ہوتی ہے، لیکن اس کے باطن میں بہت سے اسرار و رموز، بہت سے منزلیں، بہت سے مرتبے، مجاہدے، حقیقتیں، اور اس کے اندر اللہ کی بہت سی انوار و تجلیات ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے؟ تو اس لیے قرآن جو ہے نا، آپ سوچیں ہر دور کی کتاب ہے اور ہر دفعہ یہ کتاب نئی ہے، یہ پوائنٹ نوٹ کریں۔ اس لیے نہیں ہے، ہر دفعہ اللہ قرآن میں نئے نور، نئے نقطے، نئے اسرار و رموز، نئے الہامات، نئے مکاشفات ڈالتا ہے، اور یہ ایسی کتاب ہے جیسے ایک سمندر ہے جس کا کوئی کنارہ ہے ہی نہیں۔ اور ہم جس طرح قرآن کو پڑھتے ہیں نا، اقرا اقرا پہ دور سے ہمارا پتہ کیا حال ہے، دور سے سمندر دیکھا اور دور سے تعریف کر دی، بڑا پانی ہے، بڑا صاف ہے، بڑا چمک رہا ہے، اور واپس گھر چلے گئے۔ یہ اقرا ہے، دور سے تعریف کر دی اور پھر پرے ہو کے بیٹھ گئے۔ حالانکہ اللہ کہتا ہے تفکر، تدبر کرو، آگے آؤ، اس کا ذائقہ چکھو، اس کو اپنے اندر اتارو، اور پھر اس کے نور سے اپنے روح کو سکون اور بدن کو شفا حاصل کرو۔ جب تک ہم جام پیئیں گے نہیں، ہمیں سکون اور شفا ملے گی نہیں۔ تو قرآن میں ہی شراب طہور ہے، آپ کو پتہ ہے، جس سے ہمیں من کی طہارت حاصل ہوتی ہے اور ہمیں اللہ کی اطاعت، روح کو اللہ کی اطاعت حاصل ہوتی ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ قرآن سے لینا کیا کچھ ہے اور قرآن میں ہے کیا کچھ۔ یہ میں آپ کے پردے ہٹا رہی ہوتی ہوں جب میں یہ ساری باتیں آپ کے ساتھ کر رہی ہوتی ہوں، ورنہ ظاہری آیت تو بہت آسان ہے اور بہت کہتے ہیں نا سیدھی ہے، اسٹریٹ فارورڈ، لیکن اس کے اندر جو اسرار و رموز ہے نا، میں آپ کی توجہ ان کی طرف دلا رہی ہوں۔ تو آدم علیہ السلام کا جو قصہ ہے، یہ ہر آدم کا قصہ ہے، یہ بات نوٹ کریں۔ یہ صرف آدم علیہ السلام کا قصہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ جو شیطان نے کیا تھا، بلکہ یہ ہر آدم، ہر انسان کا قصہ ہے، کیونکہ ہر انسان کے پیچھے شیطان ہے، ہر انسان کے ساتھ شیطان ہے جو اس کو ورگلائے گا، بہکائے گا، پھسلائے گا اور حق سے انہیں بھلائے گا۔ تو یہ جو آدم علیہ السلام کا قصہ ہے نا، یہ صرف ایک اللہ تعالیٰ نے سامنے، اللہ نے نقشہ رکھا ہے کہ اس طرح سے ہوگا ہر آدم کے ساتھ۔ یہ مثال ہے، یہ صرف ایک مثال ہے۔ آدم علیہ السلام کا جو سارا واقعہ ہے نا، یہ صرف ہمارے لیے ایک مثال ہے۔ اللہ ہمیں ہمارا حال سمجھا رہا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ اللہ ہمیں شیطان کی چال سمجھا رہا ہے کہ کس کس طرح شیطان چال چلے گا اور کیا کیا تمہارا حال ہوگا۔ یہ اللہ ہمیں آدم علیہ السلام کی مثال سے سمجھا رہا ہے۔ یعنی میرا اور آپ کا حال جو ہے نا، وہ اس قصے میں ہے۔ آپ کا اور میرا زندگی کا جو حصہ ہے وہ اس قصے میں ہے، کیونکہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے پاس شیطان نہیں آئے گا، سب کے پاس آتا ہے۔ اور یہی اللہ ہمیں اس آیت میں سمجھا رہا ہے کہ شیطان بروں کے ساتھ تو ہے ہی، لیکن وہ نیکوں کے پاس بھی آتا ہے۔ شیطان کسی کو بھی چھوڑتا نہیں ہے، لیکن پوائنٹ کیا ہے کہ وہ بروں کو تو بھٹکاتا ہے، بہکاتا ہے، اور نیکوں کو وہ بلاتا ہے۔ یہ نقطہ نوٹ کریں، نیکوں کو بلاتا ہے وہ، اور بدوں کو
جو برے ہوتے ہیں انہیں وہ بھٹکاتا ہے، انہیں گمراہ کرتا ہے، لیکن جو نیک ہوتے ہیں انہیں صرف بلاتا ہے، انہیں بھول جاتا ہے سمجھائیں۔ جیسے ہم نے اس میں بھی پڑھا تھا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا جو قصہ ہے اس میں بھی ہے کہ وہ بھول گئے تھے کہ جو مچھلی تھی وہ پانی میں اتر گئی، تو وہ بھول گئے بتانا کہ یہاں پہ مچھلی پانی میں چلی گئی ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں خضر علیہ السلام کا قیام ہے۔ تو جو ان کے ساتھ تھے، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے نا یوشع علیہ السلام، وہ بتانا ہی بھول گئے۔ تو شیطان جو ہے وہ نیکوں کو بلاتا ہے اور بروں کو بہکاتا ہے، بھٹکاتا ہے۔ یہ فرق آ جاتا ہے نا۔ پھر آتا شیطان ہر کسی کے پاس۔ اور اگلی بات بھی سمجھنے کی ہے کہ شیطان آتا تو ہر کسی کے پاس ہے، لیکن جو نیک بندے ہوتے ہیں وہ اس کا مکر پہچان جاتے ہیں۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں۔ اس لیے جو نیک بندے ہوتے ہیں نا اللہ کے، جو صالحین ہوتے ہیں، جو محسنین ہوتے ہیں، مومنین ہوتے ہیں، اس لیے ان پر جو شیطان کا مکر ہوتا ہے وہ ضعیف ہوتا ہے، کمزور۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں، کیونکہ وہ پہچان جاتے ہیں کہ یہ شیطان ہے۔ اور اس کی ایک مثال آپ کو پتہ ہے نا، وہ جو شیخ عبد القادر جیلانی کا بھی رضی اللہ عنہ کا واقعہ بھی ہم سنتے رہتے ہیں کہ شیطان ان کے پاس بھی آیا تھا ایک بادل کی صورت میں، جب وہ عبادت کر رہے تھے اور انہیں کہہ رہا تھا کہ اب تم سے شریعت کی پابندی ختم ہو گئی ہے، تمہیں عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ تو وہ فوراً پہچان گئے کہ یہ شیطان ہے۔ تو پھر جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، ان کے اوپر شیطان کا جو مکر ہوتا ہے نا وہ ضعیف ہوتا ہے، ضعیفہ۔ یہ قرآن میں بھی ہے کہ شیطان کا مکر اصل میں ضعیف ہوتا ہے، کمزور۔ لیکن شیطان کو جو طاقت ملتی ہے نا وہ اس کو دیتے ہیں ہم، جب ہم اس کی باتوں میں آ کے اکڑ جاتے ہیں، تکبر میں آ جاتے ہیں، جب ہم شیطان کی باتوں کے بارے میں سوچنا شروع ہو جاتے ہیں نا، جب ہم شیطان کی باتوں پہ غور کرنا شروع ہو جاتے ہیں، پھر شیطان کو طاقت ملتی ہے، ورنہ شیطان کی اپنی کوئی بھی طاقت نہیں ہے۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں۔ آپ کو سمجھ آیا؟ یہ بہت گہرا پوائنٹ ہے جو میں نے آپ کو بھی بتایا۔ شیطان کا اپنا کوئی اس کی طاقت نہیں ہے، بلکہ اس کا مکر بھی ضعیف ہے، کمزور ہے، جیسے مکڑی کا جالا ہے۔ مکڑی کا جالا کیا ہے؟ ہوا ذرا چلے تو وہ ہو جاتا، لیکن جب ہم اس میں پھنستے چلے جاتے ہیں نا، جب ہم ایک ہی بات یعنی کہ اپنے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس پہ اکڑ جاتے ہیں، حالانکہ وہ سنت اور شریعت کے خلاف ہوتی ہے، اور پھر ہم تکبر میں آ جاتے ہیں، نہیں میں تو کرنا ہی یہ ہے، میں نے کسی کی نہیں سننی، میں نے کسی کی نہیں ماننی۔ جب ہم تکبر میں آ جاتے ہیں نا، پھر ہم مکڑی کے جالے کی طرح، جیسے مکھی اس کے اندر پھنستی جاتی ہے، پھر ہم جکڑ میں آ جاتے ہیں شیطان کے، اور پھر ہم اس کے پورے اثر میں، جال میں پھنس جاتے ہیں، اور پھر جب ہم پورے اس کے سحر میں آ جاتے ہیں تو پھر اللہ کہتا ہے اب تو اس نے نکلنا ہی نہیں، پھر اللہ دل پہ مہر لگا دیتا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو شیطان کی تو اپنی کوئی طاقت نہیں ہے، اس کو تو طاقت ہم نے دی، جتنا ہم اکڑتے گئے، جتنا ہم تکبر میں آئے، جتنا ہم اس کے اثر میں آئے، جتنا ہم اس کے جکڑ میں آئے، شیطان کی بات میں ہم نے جتنا غور فکر کیا۔ بعض لوگ ہوتے ہیں نا چھوٹی سی بات کو بتنگڑی بنا دیتے ہیں، پکڑ کے پہاڑ ہی کھڑا کر دیتے ہیں۔ تو اس طرح شیطان بڑا خوش ہوتا ہے، میں آپ کو بتاؤں۔ اس لیے جو ہماری زندگی میں دیکھیں نیگیٹو باتیں ہوتی ہیں نا، بیماری ہے، پریشانی ہے، شیطان بڑا خوش ہوتا ہے جب ہم بڑا چڑھا کے بتاتے ہیں نا، اور میں تو اٹھی تو میں تو اچانک میرے درد شروع ہوا، میرے درد وہ درد شروع ہوا، میں تو درد پھیلتا ہی چلا گیا، میں تو اٹھا ہی نہ گیا۔ شیطان بڑا خوش ہوتا ہے، پھر وہ اور کہتا ہے کل بھی تو تینوں ہویا سی، ہاں کل بھی ہویا۔ پھر وہ اور آتا ہے ہاں تیری امی نے بھی ہویا، ہاں امی نے بھی ہویا سی۔ پھر وہ کہے گا خاندانی، ہاں خاندانی نہیں۔ پھر وہ کہے گا تیری فرینڈ، ہاں میری فرینڈ نے بھی ہے۔ پھر وہ کہے گا فون کر کے
اب بتا سب کو کہ میں درد ہوا. اس طرح شیطان بڑا خوش ہوتا ہے کہ جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا، دردوں کی، مرضوں کی، تکلیفوں کی، پریشانیوں کی، شیطان اس کو پھر ہمیں اور اس کے اندر آئیڈیا دیتا ہے کہ فلانے کو بھی تھا، تجھے کو یہ اس نے کیا، وہ تو پوچھ انہیں کی کیتا سی، تو بھی وہ کر. اس طرح شیطان ہمیں پھر گھماتا ہے. جیسے وہ مکڑی کو، مکھی کو پھنسا کے نہیں جال کے اندر، پھر اس کو لپیٹتا ہے نا، پھر شیطان ہمیں بھی لپیٹتا ہے. پھر جتنا ہم اس کے اندر سوچتے چلے جاتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں ہائے ایک اور نکل آیا درد، اتنا شیطان کو رستہ مل جاتا ہے ہمارے اندر، مزید وہ گھستا چلا جاتا ہے، گھستا چلا جاتا ہے. اور یہی تو ہم اس کو پھر جتنا ہم اس کو اپنے اوپر سوار کرتے جاتے ہیں نا، اس کو اتنا ہی رستہ ملتا جاتا ہے. پھر وہ خون میں، رسول اللہ نے فرمایا پھر ایک وقت آتا ہے کہ شیطان بدن میں خون کی طرح اتنی روانی اس کی شیطانی ہو جاتی ہے کہ پھر ہماری اٹھتے بیٹھتے ہم تکلیفیں، دردیں، مرضیں، شکایتیں، گلے شکوے یہی کرتے رہتے ہیں. مایوسیاں، پریشانیاں، حال پوچھو بس کی دساں کل کیسا بس گزر گیا. یہ پھر اس کے پھر اثرات، یہ اثرات آتے ہیں، پھر شیطان اور خوش ہوتا ہے، اور بڑا ہوتا ہے، اور تگڑا ہوتا ہے. پھر وہ کہتا تین تو ملے ہی کچھ نہیں، تیری تو قسمت ہی خراب ہے. پھر وہ ادھر آہستہ آہستہ پھر ہمیں اور مایوسی، پھر اللہ سے دوری، پھر وہ ہمیں آہستہ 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 بڑے آرام سے جا کے کھائی میں پھینک دیتا ہے. وہ کہتا ہے تو ہے ہی بد نصیب. اور ہم بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہتے ہیں، ہاں میری تو قسمت ہی خراب ہے، ہن کچھ نہیں ہو سکتا. قسمت ہی خراب ہے، ہن کچھ ہو ہی نہیں سکتا. آپ کو سمجھ آ رہی ہے کیسے شیطان دھیرے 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 بندے کو، کہتے ہیں نا غیر محسوس طریقے سے آپ کو پھر اسی میں اتنا نیچے لے جاتا ہے، جکڑ میں، اثر میں، سحر میں، جب تک مہر نہیں لگ جاتی نا اور بندہ قبر میں نہیں نا پہنچ جاتا، شیطان اس کو چھوڑتا نہیں. اس لیے دیکھیں آپ غور کریں یہ پوائنٹ پہ، یہ بہت گہرا پوائنٹ ہے. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ہمیں سمجھایا ہے، ہر مرض کی دوا بتائی ہے، ہر درد کی دوا بتائی ہے، ہر جگہ جانے کی دعا بتائی ہے، تاکہ شیطان کا جکڑ، اثر، مکر تم پہ نہ ہو. کہیں درد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سمجھائی ہے. ایک صحابی نے جیسے آیا تو انہوں نے شکایت کی، یا رسول اللہ رات کو مجھے بچھو نے کاٹا اور میری رات بڑی تکلیف میں گزری. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تم نے اسی وقت دعا پڑھنی تھی نا، بسم اللہ الذی لا یضر. تم نے تکلیف میں رات گزاری کیوں؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک صحابی، ایک شخص تھا مسجد میں بیٹھا پریشان، اداس نظر آیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا وجہ ہے، تم اداس، پریشان، یعنی اپنی میں زبان میں کہوں ڈپریس کیوں لگ رہے ہو؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ میرے اوپر بڑا قرضہ ہے، میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا تو دعا پڑھو نا، اللہم اکفنی بحلالی کا وان حرامی کا واغننی بفضلی کا عمن سواک. دعا پڑھو، غمگین کیوں بیٹھے ہو، پریشان کیوں بیٹھے ہو؟ درد کی بھی دعا ہے اور مرض کی بھی دعا ہے، غم کی، ہر چیز کی دعا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ پھر دعا، پھر دیکھیں اگر کوئی جس حال میں بھی آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو آگے سے دعا سکھاتے تھے، دعا سکھاتے تھے اور دوا بتاتے تھے. یہ کبھی نہیں کہا درد کو لے کے بیٹھے رہو، مرض کو لے کے بیٹھے رہو، یہ نہیں کہا، کہیں بھی نہیں کہا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ بلکہ آپ نے منع فرمایا ہے کہ درد، غم اور پریشانی کو بڑھاؤ نا، کیونکہ جتنا ہم اس کو بڑھائیں گے، اس کے اندر اس کو سوار کریں گے نا اپنے اوپر، وہ اصل میں شیطان ہمارے اوپر سوار ہو رہا ہوتا ہے. کیونکہ شیطان کو بڑا مزہ آتا ہے جب ہم بار بار تکلیفوں کا، پریشانیوں کا اور دردوں کا ذکر کرتے ہیں نا، پھر یہیں سے شیطان دیکھتا ہے کہ یہ میرے قابو میں آ سکتا ہے، اس کا دھیان ہی درد مرض کی طرف ہے. تو پھر وہ آرام سے ہمیں کہتا ہے، جکڑ لیتا ہے، اثر میں لے لیتا ہے، پھر ہمیں اس سحر میں ڈبو دیتا ہے.
और हमें फिर कहता है तुझे तो मिला ही कुछ नहीं, नाशुक्रा। फिर हम नाशुक्रे हो जाते हैं, फिर हम कहते हैं मेरी ज़िंदगी तो किस्मत ही खराब है, फिर हम कुफर तक बोलने लग जाते हैं, फिर हम बेसब्रे हो जाते हैं, हम कहते हैं बस वो नहीं कुछ हो सकता, सही होना ही नहीं है। या फिर हम अजर अपना ज़ाया कर देते हैं, सारा अजर ज़ाया कर देते हैं, तवक्कुल अल्लाह फिर नहीं होते। आपको समझ आ रही है? फिर हम रदी अल्लाह तक कभी भी जा नहीं सकते। तो ये पॉइंट नोट करें, मैं आपको गहरा पॉइंट समझा रही हूँ कि कैसे ही हालात हों, कैसे ही वाकयात हों, आपने नजर किस पे रखनी है? फबी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आप समझ रहे हैं? तो आप शैतान से बच सकते हैं, वरना शैतान पता क्या करता है, छोटा सा एक जिसे कहते हैं ना, छोटा सा एक तिनका आपकी आंख में डाल के उसको रगड़ता रहेगा। आप सोचें कि तिनका आपकी आंख में पड़ जाए और आप उसको रगड़ते रहें, तो फिर उसका नतीजा क्या होगा? आपको लगेगा बस दर्द ही है मेरी जिंदगी में और कुछ है ही नहीं, बस ये मर्जी है, ये दुख है और कुछ है ही नहीं। और जो पूरा बदन सुकून में है, नेमतें हैं, इज्जतें हैं, रहमतें हैं, बरकतें हैं, वो सारी शैतान बुला देगा। आप समझ रहे हैं? तो ये मैं आपको शैतान के ना, आपको उसका तदबीर समझा रही हूँ ताकि आप उससे बचने की तदबीर करें, उसके जकड़ में ना आया करें। क्योंकि शैतान ने जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम के पीछे था ना, तो वो तो मुस्तफ़ीन थे, मुकर्रबीन थे, उनके पीछे था बुलाने के लिए। और हम तो जाहलीन हैं, हम तो पहले ही जाहलीन हैं, ज़ालिमीन हैं, गाफिलीन हैं। हम तो पहले ही, अल्लाह माफ़ करे, कोई हाल ही नहीं हमारा। तो हमारे ऊपर तो शैतान को ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ती, वो एक हल्की सी फूंक मारता है कि ये दर्द है तुझे, वो कहेगा ये दर्द तुझे कल भी हुआ था, ये बार बार तुझे दर्द हो रहा है। इसी दर्द की हमें वो फिक्र लगा देगा, इसी को वो हमारे जहन में सवार कर देगा, और फिर हम एंड पे नाशुक्रे और बेसब्रे हो जाएंगे। आपको समझ आई है? मैं आपको सारा बताया कि शैतान किस तरह मकड़ी के जाले की तरह हमें लपेटता है और फिर हमारे दिल को अल्लाह से गाफिल करके हमसे नाशुक्री के और कुफर के कलिमात हमारी जुबान से निकल आते हैं, और फिर अल्लाह हमसे नाराज हो जाता है जब हम बेसब्रे हो जाते हैं ना, जब हम नाशुक्रे हो जाते हैं और जब हम कुफर बोलने लग जाते हैं। कुफर क्या है? हम ये कहें हाय मुझे मिला ही कुछ नहीं, मेरे पास है ही कुछ नहीं। हम कितनी जल्दी कह देते हैं, कहते हैं कि नहीं? बड़ी जल्दी कह देते हैं। हम कहते हैं कि मुझे तो मिला ही, मेरी तो किस्मत ही खराब है। तो अल्लाह ताला इतना इस बात पे नाराज होता है कि कुरान, हिदायत, इस्लाम, ईमान, रहमतें, बरकतें, नेमतें, इज्जतें, सहूलतें, हर चीज पे तुमने पानी फेर दिया। तो इससे फिर अल्लाह ताला कितना नाराज होता है, फिर दिलों पे अल्लाह एंड पे फिर मोहर ही लगा देता है। अल्लाह कहता है तुझे नजर नहीं कुछ आता, जा फिर दफाई हो। फिर अल्लाह ऐसे दिल को अंधा ही कर देता है, ऐसे बंदे के दिल को अंधा ही कर देता है। और जब दिल अंधा हो जाए ना, तो फिर कोई नेमत, कोई रहमत नजर ही नहीं आती, फिर कुरान से भी कुछ हासिल नहीं होता। फिर अल्लाह ऐसे बंदे को हशर के दिन अंधा ही उठाएगा। आप सोचें जरा कि शैतान का एक मकर, अगर आप उसमें जाएं जकड़, तो फिर उसका कहाँ तक जाता है असर, है कि वो नहीं छोड़ता जब तक बंदे के दिल पे लग ना जाए मोहर और पहुंच ना जाए जब तक वो बीच कब्र। ये है, ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ, आप जरा गौर करें इन बातों पे। ये हम हरकतें हम करते हैं कि नहीं? जैसे वो बीबी राबिया बसरी का वाकया देखें, मुझे याद आ रहा है कि एक शख्स उनके पास आया, तो उसने सर पे ना पट्टी बांधी हुई थी। तो आपने उससे पूछा कि तुमने सर पे पट्टी क्यों बांधी हुई है? कहता है आज मेरे सर में दर्द हो रहा है। तो वो कहती है एक दिन दर्द का तुमने फटाफट पट्टी बांध के दिखा दिया सबको कि मुझे दर्द हो रहा है, तो जो पूरा साल तुम्हें दर्द नहीं हुआ, वो कभी बताया कि पूरा साल मैं छलांगे मारता रहा, नेमते खाता रहा,
खुशी खुशी फिरता रहा, जो चाहे करता रहा, वो तो कभी नहीं बताया। तो एक हल्का सा दर्द हुआ तो तुमने पट्टी बांध ली। ये शैतान का असर होता है। मैं आपको ये बता रही हूँ, जब हम छोटी सी बात को, दर्द को, मर्ज को हम इतना अपने ऊपर तारी कर लेते हैं ना, मैं आपको बताऊं, जब हम तारी करते हैं ना, उस वक्त सही शैतान का जो हम पर मकर जारी हो जाता है और फिर वो हमें उससे निकलने नहीं देता। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरत फातिहा में हर मर्ज की दवा है, दुआ भी है और दवा भी है सूरत फातिहा में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सूरत शिफा है। सोचे आप जरा, लेकिन हम लेते हैं शिफा? नो, हमारे पास तो टाइम ही नहीं। हम शिफा नहीं लेंगे 2 मिनट की, हम घंटे की स्टोरी बना लेंगे, लेकिन 5 मिनट की शिफा में मैंने नहीं लेनी, लेकिन घंटे की स्टोरी सुनानी है मैंने। ये होता है शैतान का असर कि एक बंदा घंटा स्टोरी सुनाए, मुझे यहाँ दर्द है, मुझे वहां दर्द है, मैं रात को ना सोया, मैं दिन को ना उठा, लेकिन वो बंदा 1 घंटे की स्टोरी तो सुना देगा, लेकिन 5 मिनट बैठ के सूरत फातिहा पढ़ के दम करके पानी नहीं पिएगा। ये है शैतान का असर जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि हम तो, हमारे पास तो दुआ भी है और दवा भी है, लेकिन जब हम दुआ और दवा दोनों नहीं लेते ना, तो फिर शैतान का हम शुरू हो जाता है असर, जकड़, मकर, सहर, और फिर वो लेके जाता है हमें अल्लाह के कहर तक। आपको समझ आ रही है? मैं आपको प्रैक्टिकल बातें, मैं आपको अमली बातें बता रही हूँ। लेकिन अगर हम करें तो, बात तो ये है, करें तो हम ना तो समझते हैं कुरान को। पहली बात तो ये है ना कि हम तफक्कर और तदब्बर और तफक्को ही नहीं करते। सी बात है कि नहीं? जब तफक्को ही नहीं है तो आप मुझे बताएं, जब हमें पता ही नहीं है कि इसमें शिफा है, इसमें बरकत है, इसमें रहमत है, इसमें नूर है, इसमें हिदायत है, जब हमें पता ही नहीं है, तो फिर आप मुझे बताओ हम उसको लेंगे कैसे? जैसे अब मैं आपको दुनियावी मिसाल दूं, अगर मैं दवाइयां सारी ला के सजा दूं घर में और खाऊं कोई भी ना, या मैं सब्जियां ला के, खाने ला के सारे टेबल पे सजा दूं, खाऊं कुछ भी ना, तो आप मुझे बताओ, मुझे मेरे जिस्म में ताकत आएगी? नहीं आएगी। इसी तरह कुरान के अंदर देखें, नूर है, शिफा है, बरकत है, हिदायत है, रहमत है, लेकिन जब हम लेंगे ही नहीं तो फिर हमारे अंदर कुछ भी नहीं जाएगा सिवाय दर्द, मर्ज, शिकवे, शिकायत, कुफर, बेसब्री के। आपको समझ आ रही है? और शैतान तो जब देखता है हमारा अंदर हाली है, अंदर कुरान का नूर नहीं है, शिफा नहीं है, तो फिर शैतान जो है ना, ऊपर से हमले शुरू कर देता है। और उस हमले का असर पता क्या होता है? शैतान फिर जिस्म में भी चला जाता है। आपको पता है शैतान जिस्म में जाकर उस दर्द को मर्ज में बदल देता है। आपको पता है ये बात? शैतान के अंदर ये चीज है कि वो जब देखता है ना कि इस बंदे का अंदर हाली है, अंदर नूर नहीं कुरान का, अंदर दरूद पाक का नूर नहीं है, तो फिर शैतान पता क्या करता है? अंदर जाता है, उस दर्द को मर्ज बना देता है। पहले तो दर्द ही था ना, अब वो मर्ज बन गया। ये पॉइंट नोट करें। जितना हम जहालत, जुल्मत, गफलत में होंगे ना, उतना ही हमारे जो दर्द है ना, दर्द, वो मर्ज बनते जाएंगे। ये पॉइंट नोट करें, क्योंकि हमने ना दवा ली ना दुआ ली। जब हम दुआ और दवा दोनों छोड़ देते ना, तो फिर शैतान बड़े आराम से हमारे बदन में खून की तरह जाता है, उस दर्द को मर्ज बना देता है, और मर्ज को फिर वो वबा में बदल देता है, ला इलाज मर्ज में बदल देता है, और हमारी किसी भी बीमारी का हमें लगता है कोई इलाज है ही नहीं। हालांकि अगर हम हदीस पाक से, कुरान से नसीहत और हिदायत लें तो हमें शिफा की कितनी आयात मिलती हैं, शिफा की कितनी दवाएं मिलती हैं। शहद में शिफा है, कलवंजी में शिफा है, सूरत फातिहा में शिफा है, लेकिन हम शिफा की दवा जब नहीं लेंगे ना, तो फिर शैतान उस दर्द को मर्ज और मर्ज को वबा में बदल देता है, क्योंकि फिर हम उसके असर, जकड़
اور سحر میں آ جاتے ہیں۔ آپ کو یہ 11 پوائنٹ سمجھ آئے؟ اگر ہم، یعنی میں حدیث مبارکہ سے بات کر رہی ہوں، میں اپنے سے بات نہیں کر رہی، اگر ہم روزانہ، اگر ہم یہ اپنی ایک بنا لیں ایک روٹین کہ روزانہ میں نے سورت فاتحہ کو 21 بار پانی پہ پڑھ کے دم کر کے وہ پانی پینا ہے، اور مجھے اس سے شفا ہونی ہے، کیونکہ یہ حدیث مبارکہ میں ہے، سورت فاتحہ کو آپ پڑھ کے جب پئیں گے تو آپ کو شفا ہوگی، تو آپ کے اندر کا ہر درد مرض اللہ تعالیٰ نکال دے گا، دھو دے گا۔ لیکن یہ تبھی ہے نا جب ہم شروع میں جڑ میں اس کو پکڑیں گے، اس درد کو ہم مرض نہ بننے دیں۔ لیکن ہم تو پرواہ ہی نہیں کرتے، جب تک درد مرض اور وبا نہیں نہ بن جاتی، پورے بدن میں جب تک پھیل نہیں نہ جاتا، تب تک ہمیں ہوش نہیں آتا، اور پھر ہم ڈاکٹروں کے پاس دوڑتے ہیں۔ ڈاکٹر بھی بس اتنی دوائی دیتا ہے جتنی سے بس درد رک جائے، ان کے پاس بھی مرض روکنے کا کوئی علاج نہیں ہوتا، میں آپ کو بتاؤں، نہ وبا روکنے کا کوئی علاج ہوتا، ڈاکٹر بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر ڈاکٹر کچھ کر سکتے ہوتے تو کرونا وائرس جو اتنے بندوں کو لے گیا تو وہ مرتے نہ، پھر آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ پوائنٹ ذرا نوٹ کریں، یہ کتنا گہرا پوائنٹ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ مرض کو نہیں روک سکتے، نہ وبا کو روک سکتے، ان کے پاس بھی محدود سا علم ہوتا ہے۔ تو قرآن جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے درد کو روکو تاکہ وہ مرض نہ بنے اور وبا نہ بنے، وبا پھر آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے ایک چیز۔ اور گہرا نقطہ بتاؤں آپ کو، سورۃ فاتحہ میں نور ہے، شفا ہے، اور ہمارا جو بدن ہے نا، ہمارا بدن کو شفا کے لیے نور چاہیے، آپ کو پتہ ہے ہمارے بدن کے اندر بھی نور ہے، روح جو ہے نا، روح امر ربی ہے، روح میں بھی نور ہے۔ تو جب ہم سورۃ فاتحہ پڑھ کے پئیں گے، دم کریں گے، تو ہمارے بدن کے اندر نور اترے گا، شفا اترے گی، اس سے پھر کیا ہوگا، وہ جو درد ہے وہ مرض نہیں بنے گا، اور نہ ہی وہ وبا بنے گا، وہ درد دور ہو جائے گا۔ لیکن وہ تبھی ہوگا نا جب ہم شفا لیں گے، دعا اور دوا دونوں لیں گے۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں۔ تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے دیکھیں آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے سکھائے تھے نا کلمات، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی سکھائے ہوئے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ تم اپنی مشکلات کو حل کیسے کرو، تم اپنے معاملات کو حل کیسے کرو، دوا سے اور دعا سے۔ یہ پوائنٹ میں آپ کو سمجھا رہی تھی، کیونکہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ تمہاری زندگی آزمائش، تمہاری زندگی میں 5 آزمائشیں ہیں، خوف کی، بھوک کی، جان مال اور اولاد کی یا پھلوں کے نقصان کی، یہ آزمائشیں تو آنی ہیں۔ ان آزمائشوں سے کیسے گزرو، ان آزمائشوں سے آپ نے کیسے گزرنا ہے؟ خوف یعنی آج کی زبان میں نا خوف کو کہتے ہیں ڈپریشن، سٹریس، آج کی جو زبان ہے نا اس میں اس کو سٹریس کہیں گے، خوف، انگزائٹی، سٹریس۔ بھوک کیا ہوتی ہے؟ ڈیزائر، وش، کہ میری یہ خواہش ہے، حالانکہ وہ حلال ہے، آپ کی حلال خواہش بھی پوری نہیں ہوگی کبھی، تو اللہ کہتا ہے یہ تمہاری آزمائش ہے، جب تمہاری کوئی حلال خواہش پوری نہ ہو تو سمجھ لو وہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے۔ اگر تمہیں سٹریس ملے تمہاری فیملی کی طرف سے تو یہ بھی اللہ کی طرف سے آزمائش ہے۔ اگر تمہیں جان مال کی بیماری کی تکلیف آئے نا، جان مال اور اولاد، اگر تمہیں جان کی تکلیف آئے، مال میں تمہارے نقصان ہو یا اولاد کی طرف سے کوئی پریشانی ہو، تو یہ اللہ کی طرف سے آزمائشیں ہیں۔ یہ تو آزمائشیں اللہ کہتا ہے میں نے رکھی ہوئی ہیں، لیکن ان آزمائشوں سے گزرنا کیسے ہے؟ آپ کو پتہ ہے کیسے گزرنا ہے؟ ذکر، آخرت کی فکر، اپنے رب کا شکر، ہر حال میں توکل اور رضا۔ دیکھیں گزرنے کے بھی 5 قدم ہیں، آزمائشیں بھی 5 ہیں، یہ پوائنٹ نوٹ کریں ذرا آپ، یہ ایسے ہی نہیں میں نے نقطوں سے نقطے ملائے ہوئے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں جب خوف کی آزمائش آئے تو ذکر کرو نا، پہلی آزمائش خوف ہے نا،
खौफ का इलाज क्या है? जिक्र करो बैठ के। खौफ को तारी ना करो, हाय की होना है, हाय इंज हो गया थे, हाय ये मर्ज फैल गया तो बनेगा क्या। खौफ को क्यों तारी कर रहे हो? जिक्र को तारी करो। अल्लाह ने कहा है जिक्रन कसीरा। खौफ का इलाज क्या है? जिक्र। गम का इलाज क्या है? जिक्र। स्ट्रेस का इलाज क्या है? जिक्र। डिप्रेशन का इलाज क्या है? जिक्र। और आपको पता है इस मुल्क में डिप्रेशन कितना? क्योंकि इस मुल्क में लोग जो हैं वो अल्लाह को भूले हुए हैं, इसलिए सब कुछ होने के बावजूद डिप्रेशन में हैं और उन्हें ऐसे ही लगता है कुछ है ही नहीं। इतने अच्छे अच्छे गा रहे हैं, सब कुछ कमाइयाँ भी हैं, लेकिन डिप्रेशन की वजह से हर चीज़ उनकी बेकार उन्हें लगती है। और डिप्रेशन क्यों होता है? जब जिक्र नहीं होता ना, फिर डिप्रेशन होता। आप सोचें, जो बंदा अपना दिल दिमाग रूह जिक्र में लगा के रखेगा, उसे कभी भी डिप्रेशन कभी होगा ही नहीं। क्योंकि जब आप जिक्र में होते हो ना, तो आपके ऊपर मुसलसल अल्लाह का नूर बरस रहा होता है। आपको पता है, मुसलसल नूर बरस रहा होता है आपके ऊपर। आप सोचें, एक बंदा अगर गंदा है, वो मुसलसल नहाता जाए तो उसके ऊपर कोई गंदगी नहीं रहती। इसी तरह जब आप जिक्र कर रहे होते हो ना, आपका दिल, आपकी रूह, आपका कल्ब, ये सारे नूर से नहा रहे होते हैं। अल्लाह इन्हें नूर से धो रहा होता है, तो फिर अंदर कोई गम, खौफ, परेशानी रहती ही नहीं है। तो खौफ का इलाज क्या है? जिक्र। भूख का इलाज क्या है? मेरी कोई ख्वाहिश है वो पूरी नहीं हो रही, इस भूख की फिक्र करने की बजाय मुझे क्या करना चाहिए? आखिरत की फिक्र। आप समझ रहे हैं? जैसे अगर इस वक्त फर्ज करें मुझे किसी चीज की ख्वाहिश है कि मेरा ये ठीक हो जाए, मेरा वो ठीक हो जाए, अगर नहीं हो रहा ना, तो मुझे फिर आखिरत की फिक्र करनी चाहिए कि अगर यहाँ तो मेरा गुजारा हो गया है, जैसे यहाँ गर्मी, मिसाल दे रही हूँ, जैसे गर्मी है तो मैं कहूँ पंखे पंखे लगाओ, गर्मी ना लगे, गर्मी ना लगे। अगर गर्मी लग रही है तो आप सोचो कब्र और हशर की गर्मी की फिक्र करो। अगर दुनिया की मुझे तकलीफें हैं तो आप सोचो हशर की तकलीफ का क्या होगा। अगर दुनिया में मुझे कोई दुख मिल रहा है तो आप उस दुआ करो, या अल्लाह इस दुख के सदके मुझे कब्र और हशर के दुखों से बचा लेना। तो ये होता है कि आप इस तरह उसका इलाज करो। खौफ का इलाज क्या है? जिक्र में। भूख का इलाज क्या है? आखिरत की फिक्र में। और जब जान की तकलीफ आए तो बंदा क्या करे? शुक्र करे, या अल्लाह मुझे हशर की शर्मिंदगी से बचा लेना, मुझे जहन्नुम के अजाब से बचा लेना। ये तो वक्ती तकलीफ है, मैं शुक्र करता करता सह जाऊंगा, लेकिन क्या मुझे कब्र और हशर की जिल्लतों और तन्हाइयों से बचा लेना। इस पर भी शुक्र करें कि अल्लाह ने हमें बहुत लोगों से अच्छे हाल में रखा हुआ है। कम से कम यानी कि आप अगर पॉजिटिव सोचें तो आप ये भी सोच सकते हैं, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बीमारी मोमिन के लिए रहमत होती है। जो भी बीमारी मोमिन को आती है ना, उससे उसके गुनाह माफ होते हैं, और जब गुनाह माफ हो जाएं तो फिर दर्जे बुलंद होते हैं। गुनाहों से बीमारी अपने मोमिन, जो मोमिन बंदा होता है, उसे गुनाहों से पाक करती है। तो ये शुक्र का मुकाम है कि नहीं? फिर ये शुक्र का मुकाम होता है कि जो बंदा बीमार है उसे तौबा करने का मौका मिल गया, ये शुक्र का मुकाम है। बीमारी जब आती है तो एक हदीस मैं पढ़ रही थी, जो बंदा बीमार होता है ना, वो अल्लाह का मेहमान हो जाता है। फिर अल्लाह कहता है कि जो सेहत की हालत में ये काम करता था ना, दौड़ दौड़ के मेरी जिक्र के लिए जाता था, मेरे काम के लिए जाता था, तो अल्लाह फरिश्तों से कहता है इसके नामा माल में वही काम लिखो, वही अमाल लिखो जो अगर ये सेहतमंद होती तो करती। अल्लाह उसका अजर और बढ़ा देता है, बीमार बंदे का उसका अजर बढ़ा देता है। अल्लाह उसे अपना मेहमान बना लेता है, अल्लाह उसे अपनी रहमत में ले लेता है, अल्लाह उसके गुनाह माफ करता है। तो शुक्र का मुकाम है कि नहीं? बताएं आप मुझे। बदन में अगर दर्द है तो इस पर भी अल्लाह का शुक्र करें, क्योंकि जो दर्द हमें अल्लाह की याद दिला दे ना, वो भी शुक्र का मुकाम होता है। कि अगर मैं सेहतमंद होता और जाके इधर उधर फिरता और गुनाह करता, उससे बेहतर अल्लाह कहता है ये दर्द है तेरे लिए जिसने तुझे मेरी याद दे दी।
جیسے ایوب علیہ السلام کا دیکھیں واقعہ ہے، پورا بدن ان کا گل گیا تھا، تکلیف میں تھا، مرض میں تھا، لیکن ہر دفعہ جب درد کی ٹیسیں اٹھتی تھیں تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتے تھے کہ یا اللہ اس درد سے مجھے تیرا ذکر ملا، تیری یاد ملی۔ اور جب درد بڑھتا تھا، مزید درد بڑھتا تھا، تو پھر اللہ کے آگے فریاد کرتے تھے، اور پھر اللہ کی بارگاہ سے انہیں آواز آتی تھی کہ ایوب کیسے ہو؟ اور پھر جب آپ کو شفا ہو گئی نا تو آپ روتے تھے کہ وہ، آپ کہتے تھے جب آپ کو شفا ہو گئی نا تو آپ روتے تھے، آپ کہتے تھے وہ درد اچھا تھا جب میرا رب میرے قریب تھا، بھلے مجھے ٹیسیں اٹھتی تھیں لیکن اس کے ساتھ میرے رب کی مجھے آواز آتی تھی، صدا آتی تھی، اس کی نظر تھی میرے پہ۔ یہ ہوتا ہے شکر کا مقام، درد میں بھی شکر کا مقام کہ اللہ نے مجھے اپنی یاد، اپنا ذکر دے دیا، اپنے قریب کر لیا، پاک کر دیا۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو یہی تو اللہ کہہ رہا ہے جو تمہیں تکلیفیں آتی ہیں نا وہ اس لیے آتی ہیں کہ تم ذکر والے بنو، شکر والے بنو، تم اپنے رب کا آخرت کی فکر والے بنو۔ اور پھر اللہ کہتا ہے جان کی، خوف کی، بھوک کی، جان کی، مال کی تکلیف آئے، جو آپ نے پوری زندگی کمائی کی ہے اگر وہ ڈوب جائے، پھلوں کی تکلیف آئے، اولاد کی طرف سے تکلیف آئے، تو بندے کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ تو اللہ نے پھر ساتھ ہی خوشخبری سنا دی، بشر الصابرین، یہ جو صبر کریں گے نا، ذکر، فکر، شکر، صبر کریں گے نا، ان پر اللہ کی رحمتیں ہیں، ان کے ساتھ اللہ ہے، اللہ ان پر رحمتیں بھیجتا ہے جو ذکر، شکر، فکر اور صبر والے ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ گہرا پوائنٹ سمجھا رہی ہوں کہ یہ جو آزمائشیں ہمیں زندگی میں آتی ہیں نا، یہ خوف کی، سٹریس کی، یہ بھوک کی، کہ ہم کچھ چاہتے ہیں وہ ہوتا نہیں ہے، جو ہم چاہتے ہیں وہ ہوتا نہیں ہے، ہوتا ہے نا اکثر ہمارے ساتھ۔ ہم کہتے ہیں میں تو اتنی دیر کی یہ دعا کر رہی ہوں، پتہ نہیں کب میری دعا قبول ہونی ہے۔ تو نہیں ہوتا نا، تو وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ اس سے بہتر ہمیں دے رہا ہوتا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ اپنی بھوک خواہش پوری کرنے کی بجائے اللہ کہتا ہے آخرت کی فکر کر، جنتوں کی فکر کر۔ اور پھر جب جان کی تکلیف آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے شکر کر کہ میں نے تجھے جان کی تکلیف دی، تیری جان کو عذاب سے، آگ سے بچا لیا، یہ تھوڑی سی تکلیف دے کر میں نے تجھے پاک کر دیا، اپنے قریب کر لیا۔ تو یہ شکر کا مقام ہے کہ نہیں؟ اور پھر جب ہمیں مال کی، اولاد کی تکلیف آتی ہے تو پھر اگلا قدم ہے صبر، ہم صبر کرتے ہیں۔ تو پھر جب ہم صبر کرتے ہیں تو اللہ کیا کہتا ہے؟ ان اللہ مع الصابرین۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ درجے ایسے ہی نہیں ملتے کہ میں بیٹھی تو مجھے درجے مل جائیں، درجے ملیں گے ذکر سے، فکر سے، شکر سے، صبر سے۔ درجے ملیں گے آپ کو جب آپ خوف سے، بھوک سے، جان، مال اور اولاد کی تکلیفوں سے گزریں گے اور رب کو یاد کرتے ہوئے گزریں گے، شکر کرتے ہوئے، فکر کرتے ہوئے، صبر کرتے ہوئے، توکل کرتے ہوئے گزریں گے نا، تو آپ کو درجے ملیں گے۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا، یہ اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ نے درجے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں، اللہ نے درجے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ نے اپنی طرف آنے کا جو راستہ ہے نا، اللہ نے وہ دکھوں اور غموں کے اندر چھپا کے رکھا ہوا ہے۔ انہی پتھروں پہ چل کے اگر آ سکو تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں۔ یہ ہے راز، یہ تو اللہ کا راز ہے نا۔ لیکن شیطان پتہ کیا کرتا ہے؟ جب ہمارے اوپر کوئی خوف آتا ہے، سٹریس آتا ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی ہماری خواہش نہیں پوری ہوتی، شیطان آ کے اپنے وار شروع کر دیتا ہے۔ شیطان کہتا ہے تیری تو قسمت ہی خراب ہے، تینوں ایوی نہ ملیا، تینوں ایوی نہ ہویا، لے ہوں درد نکل آئی،
ਲੈ ਹੁਣ ਸਾਰੇ इम्तिहान तेरे वास्ते ही ने, हले एक इम्तिहान खत्म नहीं होया, दूसरा आ गया। अभी तो भूखा, अभी तो तुम्हारे ऊपर परेशानी, वो परेशानी खत्म नहीं हुई, ये चीज मिली नहीं, वो तो दर्द निकला है। शैतान हमें उल्टा वर्ग लाता है। लेकिन अगर हमारे पास इल्म नहीं है, जिस तरह मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, हर आजमाइश के पीछे एक दर्जा है। लेकिन अगर हमारे पास इल्म नहीं है ना, तो फिर हम नाशुक्रे हो जाते हैं, हम कुफर बोलने लग जाते हैं, बेसब्रे हो जाते हैं, बेतवक्ले हो जाते हैं, और फिर अल्लाह के ना कहर का शिकार हो जाते हैं। और यही शैतान का असल मकर है, जो वो आपके साथ खेलता है और आपको पता ही नहीं है। आपको समझ आई है? मैंने आपको इतनी तफसील से आराम आराम से समझाया है कि शैतान कहाँ कहाँ कैसे कैसे आपके साथ मकर खेलता है। जहां से आपको मिलने थे ना दर्जे, वहीं से शैतान आपको वर्गला के ना मकड़ी के जाले की तरह अकड़ में, मकर में, तकब्बुर में, सहर में, जकड़ में लेके तो अल्लाह के कहर तक ले जाता है। हालांकि होना ये चाहिए था कहर की बजाय आप जिक्र, फिक्र, शुक्र, सब्र, तवक्कुल, अल्लाह की रिजा तक जाते। लेकिन शैतान ने उल्टा करके आपको अकड़ में कर दिया, तुझे क्या मिला है, तेरे पास है क्या। तकब्बुर में आपको कर दिया कि मैं ही बस रह गया हूँ मुसीबतों दुखों के लिए, एक परेशानी खत्म नहीं होती दूसरी आ जाती है। शैतान ने आपको अकड़ में, मकर में, सहर में जकड़ के आपका अजर सारा जाया कर दिया। आपको समझ आ रही? तो ये अल्लाह हमें बता रहा है, यानी मैं आपको सारा वो समझा रही हूँ कि किस तरह शैतान इंसान के अजर को जाया करता है, जहां से उसको मर्तबा मिलना था, सब्र का, अल्लाह की मोहब्बत मिलनी थी, इन्नल्लाह मा साबिरीन का दर्जा मिलना था। सब्र की वजह से ही तो जन्नत मिलनी थी। फरिश्ते, आपको मैंने बताई थी ना वो आयत है कि फरिश्ते कहेंगे, जो बंदा जन्नत में जाएगा दरवाजे पे खड़े होंगे और कहेंगे सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम, तुम पर सलाम हो, तुम सब्र किया करते थे। और अब फनेमा उकबदार, ये जो दार है, ये अल्लाह का घर, जन्नत का घर है ना, ये तुम्हारा अजर है, जाओ इसमें, इस अजर में जाओ, ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारो। लेकिन ये अजर है सब्र का, ये अजर किसका है? सब्र का। और शैतान सब्र ही करने नहीं देता। वो कहता बेसब्रा हो जा, ना शुक्रा हो जा, बेजिक्रा हो जा, हर वक्त शिकायतें कर, हर वक्त गिले कर, हर वक्त शिकवे कर, अपने दर्द बता, अपने मर्ज बता। ये मैं आपको शैतान का सारा खेल समझा रही हूँ ताकि आप उससे बचने वाले बन जाएं। जैसे मैंने आपको बायजीद बुस्तामी का वाकया भी बताती हूँ इसीलिए कि बचना कैसे है। उनके पास शैतान आता था कि तू तो बड़ा अल्लाह वाला है, तो तेरे पास तो खाने को कुछ नहीं है, खाएगा क्या? तो वो कहते थे तुझे खाऊंगा, मौत खाऊंगा। तो वो शैतान कहता था, डीट है ना शैतान, नहीं जाता, फिर आ जाता। शैतान कहता था बड़ा तो अल्लाह को याद करता है, तेरे पास तो पहनने को ढंग के कपड़े नहीं है। वो कहते कफन पहनूंगा। तो शैतान फिर आ जाए, उसकी तसल्ली नहीं होती ना, फिर आ जाए। तो थोड़ी देर बाद शाम हो तो कहे बड़ा तो अल्लाह वाला है, सारा दिन अल्लाह अल्लाह करता रहा, तेरे पास तो सोने की कोई जगह ही नहीं है, कोई आराम करने की जगह ही नहीं है। तो वो कहते कब्र में सोऊंगा। ऐसा टिका के जवाब देते थे। हम तो आपस में एक दूसरे के मुंह तोड़ते ना, मुंह तोड़ना तो शैतान का तोड़ो। मैं आपको बताऊं, मुंह तोड़ना शैतान का मुंह तोड़ो। ये मैं आपको सिखा रही हूँ ना, मैं आपको जरा होशियार बना रही हूँ। लड़ना है ना, लड़ना है, अगर लड़ना है ना, अगर मकर करना है ना, शैतान के साथ मकर करो, लड़ो उसके साथ, आपस में ना लड़ो। आपस में लड़ोगे तो वो और ताकतवर हो जाएगा, शैतान और खुश होगा। वो तो चाहता ही ये है कि लड़ो ते मरो, वो तो ये चाहता है। लेकिन हमने लड़ना है तो शैतान से, मकर करना है तो शैतान से, मुंह तोड़ना है तो शैतान का। और परवाह नहीं करनी ना अगर, तो शैतान की नहीं करनी। जो कुछ भी है हमने शुक्र, हमने अल्लाह का जिक्र, हमने हर हाल में दुनिया की फिक्र नहीं, आखिरत की फिक्र। और अपने रब का हर दम हमने कहना है हमें सब्र वाला बनाए, सब्र वाला बनाए, सब्र हक पर अल्लाह हमें अता फरमाए। तो ये है वो रास्ता
جس سے آپ کو اللہ تعالیٰ کی رضا ملے گی۔ یعنی میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ شیطان اپنے مکر، اپنے جال، اپنے پھندے، اپنے فریب کبھی نہیں چھوڑے گا۔ وہ تو مرتے دم تک حدیث میں ہے کہ شیطان جو ہے وہ آتا ہے اور بندے کو اس کا ایمان اس سے لے کے جانے کی کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح یہ ناشکری کرے، یہ بے صبری کرے، اللہ سے کفر کہہ دے کہ مجھے ملا ہی کچھ نہیں، تو پھر شیطان خوش ہو جاتا ہے کہ میں اس کا ایمان لے کے آؤں۔ تو یہ آپ نوٹ کریں کہ آپ نے جو بھی زندگی میں کیفیت آپ کے آئے، چاہے وہ خوف ہے، بھوک ہے، جان کی تکلیف ہے، مال کی تکلیف ہے، اولاد کی تکلیف ہے، آپ نے اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے؟ ذکر سے، فکر سے، شکر سے، صبر سے، توکل سے، اور اپنی نظر ہر دم آپ نے کہاں رکھنی ہے؟ رضی اللہ، میں نے اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ کوئی بات نہیں اگر میں خوش نہیں تو میرا رب خوش ہے نا، جس کا میں ہوں، جس کے پاس میں جا رہا ہوں، جس سے میں آیا ہوں، انا للہ و انا الیہ راجعون، اگر وہ خوش ہے تو میرا کوئی نقصان نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کہتا ہے کہ تو یہ طریقہ سیکھ جو ہم نے آج تک نہیں سیکھا۔ آدم علیہ السلام کو تو یہ سب پتا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے نا آدم علیہ السلام کو صرف کلمات سکھائے، کیونکہ راستہ انہیں پتا تھا۔ اور ہم جو لوگ ہیں نا، ہمیں راستہ نہیں پتا، کلمہ پتا ہے، باتیں ساری پتا ہیں، باتیں ہمیں پتا ہے، یہ دعا پڑھنی ہے، یہ پڑھنا ہے، وہ پڑھنا ہے، مانگنا کیسے ہے، لیکن طریقہ نہیں پتا کہ رب کے ساتھ رستہ کون سا لینا ہے، رب کی طرف جانا کیسے ہے، شیطان سے بچنا کیسے ہے، یہ طریقہ ہمیں نہیں پتا، جس کی وجہ سے ہم پکڑے جاتے ہیں، جکڑے جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو یہ پوائنٹ نوٹ کریں، ان کو اللہ تعالیٰ نے کلمات سکھائے۔ طریقہ تو انہیں آلریڈی پتا تھا، کیونکہ وہ تو آلریڈی اللہ کے مصطفین مقربین میں سے تھے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو کلمات کون سے سکھائے؟ دیکھیں یہ بھی اللہ کی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے ذریعے یہ سمجھا رہا ہے کہ شیطان کے مکروں سے، اپنی خواہشوں سے اور دنیا کی زینتوں سے بچنا۔ جب ہم ان تین چیزوں سے بچیں گے نا، کیا؟ شیطان کے مکروں سے، نفس کی خواہشوں سے اور دنیا کی زینتوں سے، یہ تین ہمارے دشمن ہیں۔ جب ہم ان سے بچیں گے نا، اور ان تینوں سے ہم نے بچنا کیسے ہے؟ رحمان کا در لینا ہے، قرآن کا در لینا ہے، اور ایک نبی کا در لینا ہے۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں جو میں نے آپ کو ابھی کہا، یہ بہت گہرا پوائنٹ ہے۔ یہ تین دشمنوں سے بچنے کے لیے یہ تین در اللہ نے ہمیں دیے ہوئے ہیں، لیکن ہم پھر بھی پکڑے جاتے ہیں، جکڑے جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں، شیطان کے ہاتھوں ذلیل ہوتے ہیں دن رات۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہ ہم نے قرآن کا در لیا، نہ ہم نے رسول اللہ کا در لیا، سنت، شریعت، طریقت، اطاعت، محبت، اتباع رسول، اور نہ ہی ہم نے رحمان کا در لیا، ذکر، فکر، شکر، صبر، توکل اور رضا۔ اس لیے شیطان جو ہے نا، وہ دن رات ہمیں رلاتا ہے، تڑپاتا ہے، تین ملیا کچھ نہیں، تیری قسمت خراب، تیرے کول ہے کچھ نہیں، تیرا بنے گا کی، تو ہے تو وہ۔ یہ شیطان ہمارے ساتھ دن رات کھیلتا ہے، آپ کو پتہ ہے؟ یہ شیطان کھیل رہا ہوتا ہے ہمارے ساتھ، جب ہماری یہ حالتیں ہوتی ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ہے ہی کچھ نہیں۔ لیکن اللہ کا کرم دیکھیں، اس نے پھر بھی دعا سکھائی ہے، جو آدم علیہ السلام کو اصل میں سکھائی ہے نا اللہ نے، وہ اصل میں ہمیں اللہ نے سکھائی ہوئی ہے۔ آدم علیہ السلام تو مصطفین مقربین میں سے تھے، لیکن اللہ نے ان کو مثال بنا کے نا، اللہ نے ہمارا ایمان بچانے کا ایک حال بتایا ہے۔ ایمان اس طرح بچاؤ کہ جو بھی پریشانی، تکلیف، آزمائش آئے تو یہ دعا پڑھا کرو۔ ہر کوئی گناہ گار ہے، ہمارے اتنے گناہ ہیں جن کا ہمیں خود بھی پتہ نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ ظلمت، جہالت، غفلت، یہ بھی تو گناہ ہے نا، ہمیں پتہ ہی نہیں۔ زندگی غفلت میں گزر گئی، زندگی جہالت میں گزر گئی، زندگی منافقت میں گزر گئی، یہ بھی تو گناہ ہے۔ تو اب ہمارے پاس چارہ کیا ہے؟ جب آپ کو شعور آ جائے نا، تو پھر آپ، اللہ کہتا ہے میں نے کلمات آدم کو جو سکھائے ہیں نا، آدم نے وسیلہ بنایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، رسول اللہ کو وسیلہ بنایا، اور ہمیں وسیلہ بنانا ہے جو آدم علیہ السلام نے وسیلہ بنایا۔ وہ کیا تھا؟ ربنا ظلمنا۔ انہوں نے تو ایک دفعہ خطا کی تھی، ہم تو دن رات گناہ کرتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، ہم تو سراپا ظلم ہے۔
یہ نوٹ کریں بات. وہ تو خطا تھی, ان سے تو ہوئی تھی لغزش. ہم تو گناہ کرتے ہیں دیدہ دلیری سے. انہوں نے دیکھیں ایک خطا کی تو 200 سال روتے رہے. ہم تو دن رات گناہ کرتے ہیں, کوئی پتہ ہی نہیں رونے کا. تو ہم کیوں روئیں؟ ہم کہتے ہیں رون میرے دشمن. ہے کہ نہیں ہمارا یہ حال؟ تو یہ فرق ہوتا ہے خطا میں اور گناہ میں. گناہ والے اکڑتے ہیں, جیسے شیطان اکڑ گیا تھا نا, تکبر میں چلا گیا تھا. جو لوگ گناہ کرتے ہیں نا, جس کی سارا ہی من کالا ہے, اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ اسے فرق نہیں پڑتا. کالے جس کا سب کالا ہے اسے نظر ہی کچھ نہیں آتا. وہ کہتا ہے ہی کچھ نہیں, کیتا ہی کچھ نہیں. سارا من ہی کالا ہے تو نظر کیا آئے گا؟ اس لیے جو گناہ والے لوگ ہیں وہ اکڑ میں, مکر میں, شیطان کے جکڑ میں اور بڑے اس طرح رہتے ہیں. لیکن جو خطا والے ہوتے ہیں ان کی تو من سفید اجلا ہوتا ہے. اس کے اوپر ہلکا سا بھی کالا دھبا لگ جائے تو انہیں تو بے چینی لگ جاتی ہے, تڑپ لگ جاتی ہے. وہ تو روتے ہیں, گریہ زاری کرتے ہیں اللہ کے آگے کہ یا اللہ یہ میرے سے ہوا کیوں, میں نے کیا کیوں. اپنے آپ کو ملامت کرتے ہیں, ندامت کرتے ہیں, اللہ کے آگے زاری کرتے ہیں. کیونکہ وہ آدم علیہ السلام کے پیروکار ہوتے ہیں. جو شیطان کے پیروکار ہوتے ہیں وہ اکڑتے ہیں, وہ کہتے ہیں کیتا ہی کچھ نہیں, میں تو کچھ کیا ہی نہیں. لیکن جو آدم علیہ السلام کے پیروکار ہیں نا, ان سے ہلکی سی بھی خطا ہو جائے نا تو وہ روتے ہیں, تڑپتے ہیں, اپنے رب کو مناتے ہیں اور اس کی تلافی کرتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں یہ فرق؟ دیکھیں آپ ذرا. اور اللہ کے آگے گڑ گڑاتے ہیں, عاجزی, زاری, فقیری, اسیری, مسکینی میں آ جاتے ہیں. جو آدم علیہ السلام کے پیروکار ہوتے ہیں وہ وہی کرتے ہیں جو آدم علیہ السلام نے کیا تھا. کیا کیا تھا آدم علیہ السلام نے؟ مسکینی میں آ گئے. مولا خطا ہو گئی, فوراً مان لیا. دیکھیں ماننا بھی کتنی بڑی بات ہوتی ہے. اکثر لوگ مانتے ہی نہیں. سامنے کر رہے ہوں گے چگلیاں, سامنے کر رہے ہوں گے سازشیں, سامنے کر رہے ہوں گے مطلب مکاریاں, تو کہیں کیتا ہی کچھ نہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں جو اللہ والے ہوتے ہیں, جو آدم علیہ السلام کے پیروکار ہوتے ہیں, وہ فوراً مان لیتے ہیں ہاں میں ہی غلط کیتا ہے, میں ہی کیتا ہونا ہے, میری خطا ہے, میری غلطی ہے. فوراً ہی اگلے سے بھی معافی مانگ لیں گے, میں نے دل دکھایا ہوگا تو مجھے معاف کر دو. اللہ سے بھی فوراً کہہ دیں گے یا اللہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے تو معاف کر دے. آپ سمجھ رہے ہیں یہ فرق آ جاتا ہے آدم علیہ السلام کے پیروکاروں میں اور شیطان کے پیروکاروں میں. یہاں سے آپ سمجھ جایا کریں. جو غلطی کر کے ماننے ہی نہ اور اکڑ جائے, سمجھ لیں یہ شیطان کا پیروکار. اور جو غلطی خطا کر کے مان جائے, سب سے پہلے مان جائے اور پچھتائے اور روئے اور تڑپے, سمجھ لیں یہ آدم علیہ السلام کا پیروکار. اس پر اللہ کا کرم ہے. اور پھر جب آپ آدم علیہ السلام کے پیروکار ہیں تو آپ ہمیشہ کہا کریں دل سے ربنا ظلمنا, مولا میں تو سراپا ظلم ہوں, ایک نہیں سراپا ظلم ہوں, سراپا سیاہ ہوں, سیاہی ہوں, خطا ہوں, گناہ ہوں, ریا ہوں. لیکن کیا تو ارحم الراحمین. میں سراپا خطا گناہ سہی پر میرا ایمان ہے. دیکھیں بات کتنی گہری ہے, یہ پوائنٹ نوٹ کریں. آپ اللہ کے آگے یوں زاری کریں مولا میں تو ہوں ہی سراپا خطا, میں تو ہوں ہی جاہل, غافل, نکما, حقیر, میں کچھ بھی نہیں, میری کوئی اوقات نہیں, میں سیاکار, میں جفاکار, گناہگار, مجرم, سب کچھ میں ہوں. لیکن میں جانتا ہوں تو ارحم الراحمین, تو غفور الرحیم, تو تواب الرحیم, تو ذو الفضل العظیم والا ہے. تو اپنے اسماء کا, آپ نے دیکھا ہوگا میں دعا میں ہمیشہ اس طرح مانگتی ہوں, تو اپنے اسماء کا صدقہ دے دے, اپنی صفات کی خیرات دے دے, اپنے نور کا صدقہ میرے سارے گناہوں کو اللہ کا ایک نور جے ایک قطرہ بخشے مینوں کم بن جاندا میری پوری زندگی کے گناہ اور اس کی ایک نظر کرم, ایک نور کی نظر پڑ جائے, ایک چھینٹا پڑ جائے تو میری پوری زندگی کے گناہ دھل جائیں. کیونکہ میری پوری زندگی کے گناہ اس کے نور کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ آدم علیہ السلام کے جو پیروکار ہوتے ہیں نا, ان کا طریقہ ہوتا ہے وہ عاجزی سے, زاری سے, فقیری سے,
सादगी से गिड़गिड़ाते हैं, नदामत मलामत, गिरते हैं, रोते हैं, तड़पते हैं, रब के आगे जारी करते हैं, तो अल्लाह कहता है मैंने ही तो सिखाए हैं, मैंने ही तो सिखाया है ये तुम्हें जारी करना। आदम अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह ने हमें भी तो सिखाई है ना, ये अल्फाज कहो, ये जारी कहना, ऐसे फकीरी होना करना, ऐसे सीरी में आना, ऐसे आजजी में आना, तो फिर मुझे तरस आ जाएगा तुम पे, क्योंकि मैं तो पहले ही अरहम राहिमीन, मैं तो पहले ही जुर रहमतुल वासिया। एक आयत में पढ़ रही थी, अल्लाह ताला ने अपने ऊपर रहमत लिखा हुआ है, अल्लाह ने अपनी जात पे ना रहमत लिखा हुआ है, इसीलिए तो अपना महबूब रहमतुल आलमीन बनाया कि जो इधर से बख्शा जाएगा वो इधर से भी बख्शा जाए, जो इधर अगर पकड़ा जाए तो इधर से बच जाए, कोई दोनों तरफ से, ये भी रहमत वो भी रहमत। आप समझ रहे हैं, अगर इधर ना बख्शा गया तो इधर बच जाएगा, अगर इधर से पकड़ा गया तो इधर बच जाएगा, दोनों बचाने वाले हैं, दोनों रहमत। अल्लाह भी जुर रहमतुल वासिया, रसूल अल्लाह भी रहमतुल आलमीन। और अल्लाह ताला ने देखे हमें कलिमात भी सिखाए हैं और दर भी बताया है, हम पर करम ज्यादा है, मैं आपको बताऊं, क्योंकि हम गुनाहगार हैं। जो आदम अलैहिस्सलाम है ना, वो तो बख्शे हुए थे ना, वो तो मुकर्रबीन में से थे, तो अल्लाह ताला ने उनके सदके हमें बताया है ये कलिमात कहना और सदका मुस्तफ़ा का कहना। जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के आगे इल्तिजा की थी ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका मुझे बख्श दे, तो अल्लाह ताला ने हमें भी बताया कि ये कलिमात, ये अल्फाज और ये दर, ये सदका और ये अल्फाज जब तुम कहोगे ना तो फिर मैं तुम्हें माफ कर दूंगा, दरे मुस्तफ़ा का सदका तुम्हें माफ कर दूंगा। तो देखें अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को भी सिखाया और हमें भी सिखाया, ये है अल्लाह का तव्वाब और रहीम होना, कि भले हम गुनाहगार हैं लेकिन माफ भी तो वही करता है, क्योंकि गुनाहगार भी हम उसके हैं, भले कितने गुनाहगार हो जाएं फिर भी उसके हैं। अल्लाह कहता है गुनाहगारों के लिए मेरी रहमत है, नेक जो हैं वो तो अल्लाह की जन्नत के लिए हैं, लेकिन जो गुनाहगार है ना वो अल्लाह की रहमत के लिए, वो बख्शे जाएंगे रहमतुल आलमीन के सदके और अल्लाह की रहमत के सदके। किस तरह? इस तरह जब वो जारी करेंगे, जब वो अल्लाह के आगे रोएंगे, तड़पेंगे, तो अल्लाह ताला को तरस आएगा। एक हदीस मुबारक देखिए इतनी प्यारी है, उसकी थोड़ी सी बात आपको बताऊं कि एक बंदा बड़ा गुनाहगार होगा, अल्लाह ताला फरिश्तों से कहेगा इसको फेंक दो जहन्नुम में, तो वो जहन्नुम की तरफ जब ले जाया जाएगा तो वो दौड़ के जाएगा, तो अल्लाह अल्लाह कहेगा तुम दौड़ के, फरिश्तों से पूछेगा, इससे पूछो ये दौड़ के क्यों जा रहा है, तो वो कहेगा, फरिश्तों से कहेगा कि सारी जिंदगी तो मैंने मानी नहीं है अल्लाह की, तो अब ये तो मान लूं कि हम जहन्नुम में वो फेंक रहा है, जा तो मैं जा रहा हूँ, दौड़ के चला जाऊँ, और तो कोई काम दौड़ के किया नहीं। अल्लाह को इस बात पे इतना रहम आएगा, अल्लाह कहेगा इसको जन्नत में ले जाओ। और एक हदीस मुबारक में है कि बंदे को अल्लाह कहेगा ये जहन्नमी है, इसको जहन्नम में फेंको, तो वो जाएगा और वो देखेगा फरिश्तों को, तो जैसे कुछ कहना चाह रहा है, तो फिर से अल्लाह कहेगा इससे पूछो ये क्या बात है, क्या कहना चाह रहा है ये, तो वो बंदा कहेगा या अल्लाह मैं तो सुना था तू गफूर रहीम है, तू तवाबो रहीम है, तू जिसे चाहे यगफिरु लिमन यशा, जिसे चाहे बख्श दे, या अल्लाह तेरा क्या जाता है मुझे बख्श दे, तो अल्लाह कहेगा चलो जाओ तुम्हें बख्श दिया। अल्लाह, ये है अल्लाह का तवाब और रहीम होना, कि तुम सोच ही रहे हो काश मैं बख्शा जाता, कि अल्लाह मुझे बख्श दे, तेरा क्या जाता है, तो अल्लाह ताला इस बात में भी बख्श देता है। ये है अल्लाह का तवाब और रहीम होना। दुनिया में किसी से तौबा करो ना, वो कहेगा मेरे पैरी पे नक रगड़, 10 बारी तौबा कर फिर मैं सुनागा। तो लेकिन अल्लाह इतना ये है तवाब और रहीम, रहीम तवाब भी और रहीम भी, कि अभी तूने सोचा ही है, नदामत तेरे दिल में आई है, ख्याल आया ही है, अल्लाह को उस ख्याल पे भी प्यार आ गया, तो अल्लाह उस बंदे को बख्श देगा। देखिए इस पॉइंट पे बख्श देगा कि वो बंदा कहेगा या अल्लाह मैं तो सोचा था कि तू गफूर रहीम है, तो तवाब रहीम है, तू तो माफ कर देता है जिसको चाहे, तो अल्लाह कहेगा जा तुझे माफ किया। ऐसे भी वो बख्शेगा लोगों को, आप अंदाजा करें। और एक देखिए इतनी प्यारी ये भी हदीस मुबारक है, बहुत लंबी, लेकिन मैं वैसे आपको मफहूम बता रही हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को तौबा इतनी पसंद है अपने बंदे की,
चाहे कितना ही गुनाहगार है ना, सर तपा गुनाहगार है, बेशक पूरी जिंदगी का गुनाहगार है, कैसे ही गुनाह किए हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल से समझाया कि देखो अगर तुम में से कोई सहरा में जा रहा है, शदीद गर्मी है, तपता हुआ सहरा है, और जो उसके पास वो लेके जा रहा था ऊंट, वो गुम हो जाए, पानी भी ना हो, और वो सहरा में तड़प रहा है एक बंदा, ना उसके पास पानी है, ना कोई ऊंट है, ना कोई ज़्यादा सफ़र है, और वो लको-दक सहरा में है, उसको पता ही नहीं मैं कहाँ पे हूँ, गर्मी गर्मी है, शिद्दत की गर्मी है, और वो प्यासा है, वो तड़प रहा है, एक बंदे का ये हाल है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर अचानक उसको पानी मिल जाए, उसको सवारी नजर आ जाए, जो उसका ऊंट गुम हुआ था, जिसके ऊपर उसका सामान था, ठंडा पानी सामान, अचानक वो उसको नजर आ जाए तो उसकी खुशी का क्या हाल होता है कि मैं तो मरने जा रहा था भूख प्यास की शिद्दत से, अचानक उसके सामने उसकी सवारी और पानी ना उसकी खड़ा हो जाए आके, तो कहते हैं रसूलुल्लाह से फरमाया कि जितना खुश वो बंदा होगा ना, और खुशी के आलम में वो उल्टा कह जाए, वो कहे कि कहे अल्लाह मैं तेरा रब हूँ, तू मेरा बंदा, इतना खुशी से वो पागल हो गया कि उसने अल्फाज ही बदल दिए, उसको समझ नहीं आ रही मैं क्या कहूँ, खुशी के मारे उसको समझ नहीं आ रही, और वो कह रहा है मैं अल्लाह हूँ, तू बंदा है। अल्लाह कहता है जितना वो बंदा खुशी से पागल हुआ है ना, इस तरह अल्लाह खुश होता है जब कोई बंदा तौबा करता है, इतनी अल्लाह को खुशी होती है, इंतहा की खुशी अल्लाह को होती है जब कोई बंदा अल्लाह के आगे तौबा करता है, क्योंकि अल्लाह तो है ही तवाब रहीम, वो तो तौबा का दरवाजा खुले खोल के बैठा हुआ है, वो तो रहम करने के लिए तैयार है, बख्शने के लिए तैयार है, लेकिन जब बंदा आ जाता है तो अल्लाह बेहद खुश होता है कि जो मैंने इसके लिए दरवाजा खोला हुआ था, रास्ता एग्जिट एग्जिट इसको दिखाया हुआ था। आपको समझ आ रही है? देखिए आपको अगर एग्जिट नजर आ जाए, कहीं आग लगी है, मिसाल दूं आपको दुनिया की, एग्जिट लगी, आग लगी है और आपको एग्जिट नजर आ जाए, बाहर निकलने का रास्ता, तो आप कितने खुश होते हैं, बच गए हैं जी। तो अल्लाह भी जब बंदा गुनाहों में लुथरा होता है शैतान के मकरो फरेब से, और वो जब निकल आता है तौबा करके, तो अल्लाह बेहद खुश होता है कि अहीर बच गया, मरते मरते बच गया। इतनी अल्लाह को खुशी होती है। क्यों खुशी होती है? क्योंकि अल्लाह तो वो रब है जो कुरान में कहता है अभी अय्यालाई रब्बिकुमा तुकस्सिबा, मैंने जो तुझे इतना अच्छा बनाया, आसन तकवीम, तुझे मैंने इतना खूबसूरत बनाया है, तुझे अपना खलीफा बनाया है, तुझे इतनी नेमतें दी हैं, तेरे लिए जन्नतें सजा रहा हूँ, तेरे लिए गफूर रहीम हूँ, मैं कभी चाहूंगा कि तू मेरे अजाब में जाए? कभी भी नहीं। अल्लाह तो 70 माओं से आपसे ज्यादा अल्लाह आपको चाहता है, इसीलिए अल्लाह को खुशी होती है जब कोई बंदा तौबा करता है, अल्लाह के आगे नदामत मलामत करता है ना, अल्लाह को बेहद खुशी होती है कि ये मेरे बंदे ने एग्जिट ले लिया, शैतान के हाथों जलने मरने से पहले पहले इसने एग्जिट कर गया, यहाँ से निकल आया, फिर अल्लाह ताला उसको तव्वाबुर रहीम होने का सदका अपने उस बंदे को बख्श देता है, और यह है सदका आदम अलैहिस्सलाम का। अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने वाला और इससे नसीहत और हिदायत लेने वाला बनाए। आमीन।